बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौन से 7 काम हैं और किन 7 लोगों के सामने करने से मना किया गया है, ये सब और इसके अलावा बहुत सी मालूमात हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देख लीजिए। मोहतरम नाजरीन, तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई आदमी अपने भाई की किसी तकलीफ पर खुशी का इजहार न करे, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह तबारक व ताला उस पर रहम फरमा दे और तुम्हें उस तकलीफ के अंदर मुब्तला फरमा दे। इसके अलावा ये भी हदीस शरीफ है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, लिहाजा इस उखुवत का और भाई भाई होने का तकाजा ये है कि अगर एक मुसलमान किसी दुख और तकलीफ में है तो दूसरे मुसलमान को उसकी तकलीफ का एहसास करना चाहिए और उसकी कोशिश ये होनी चाहिए कि किसी तरीके से उस मुसलमान भाई की तकलीफ को दूर कर दे जो उसकी कुदरत और इख्तियार में हो, यानी जो उसके बस में हो। लेकिन अगर वो ये काम नहीं कर सकता तो उसकी तकलीफ पर खुश होना ये किसी भी तरीके से उसको जेब नहीं देता। तकलीफ उसकी दूर नहीं कर सकता तो कम से कम उसके लिए दुआ तो कर सकता है, तो दुआ कर ले। अगर ज़ाहरी तौर पर उसकी तकलीफ भी दूर नहीं कर सकता और उसके लिए दुआ भी नहीं कर सकता तो बस इस मामले को खत्म कर दे। लेकिन इस बात की किसी सूरत भी इजाजत नहीं है कि आप किसी दूसरे मुसलमान भाई या बहन की तकलीफ पर खुशी का इजहार कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं, बगले बजा रहे हैं कि अच्छा हुआ ये आदमी फलां मुसीबत में गिरफ्तार हुआ, इस परेशानी में गिरफ्तार हुआ। बस हदीस मुबारका में ऐसे आदमी के लिए वाईद बयान फरमाई गई है कि अगर तुम ऐसा करोगे तो फिर इस बात के लिए भी ज़हनी तौर पर तैयार रहना कि अल्लाह तबारक व तआला की लाठी बड़ी बेआवाज है। ज्यादा वक्त नहीं लगता, टाइम नहीं लगता कि कभी बुरे तो कभी अच्छे दिन भी आते हैं। लिहाजा जिस आदमी की ये मनफी सोच हो और ये घटिया सोच हो कि वो दूसरे की तकलीफ पर खुशी का इजहार कर रहा है, तो उसको अपने लिए ज़हनी तौर पर इस बात को समझ लेना चाहिए और ये बात दिमाग के गोशों में बिठा लेनी चाहिए कि कल मेरे साथ भी ऐसा ही होने वाला है। हदीस की दूसरी किताबों में ये भी मौजूद है कि जो खबीस, शैतानी और कमीने किस्म के लोग होते हैं उनका ये मिजाज होता है और वो खानदानी लोग नहीं होते, वो बड़े घटिया किस्म के लोग होते हैं। खानदानी जो आदमी होता है, हसब और नसब के लिहाज से आला दर्जे का जो आदमी होता है, तो वो दूसरे की तकलीफ को देखकर ही बेचैन हो जाता है और कोशिश करता है कि मैं इसकी तकलीफ को किस हद तक दूर कर सकता हूँ वो मैं करूँ। अगर नहीं भी कर सकता तो ये एक अलग बात है, फिर वो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कर सकता है। लिहाजा एक दूसरी हदीस शरीफ का मफहूम है, जो आदमी इस बात में लगा रहता है कि मुझे किसी के ऐब के बारे में पता चले, किसी की तकलीफ, परेशानी या मुसीबत के बारे में पता चले तो फिर मैं खुशी का इजहार करूंगा, तो ऐसे आदमी के बारे में फरमाया गया है कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स को उसके घर में रुसवा फरमा देते हैं। यानी एक मौका ऐसा भी आता है कि उसके अपने घर वाले उससे नफरत करने लगते हैं। मोहतरम नाजरीन, यहाँ ये बात भी समझाना मकसूद है कि किसी के दुख पर या उसकी तकलीफ पर खुश होना ये कसाफत कल्बी की अलामत है। लिहाजा हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की पकड़ से, उसकी बेआवाज लाठी से डरते रहना चाहिए। हजरत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, किसी मुसीबत ज़दा और गमगीन इंसान के सामने मुसर्रत और खुशी का इजहार करना खिलाफे अदब है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं घर पर हाजिर थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, तो मैं आबखूरे में पानी पी रही थी, तो हुजूर ने दूर से देखा तो फरमाया, ए आयशा, थोड़ा सा पानी मेरे लिए भी छोड़ देना। तो मैंने छोड़ दिया। हुजूर ने मेरे हाथ से आबखूरा लिया, पानी पीने लगे तो फिर रुक गए और मुझे मुखातिब करते हुए मुझसे पूछा, आयशा जरा बताना तुमने होंठ कहाँ लगाए थे ताकि मैं भी वहीं से पी सकूं। मोहतरम नाजरीन, जरा बताइए कि अगर शौहर का रवैया अपनी बीवी के साथ ऐसा हो जाए तो क्या वो घर जन्नत का टुकड़ा बनेगा या नहीं। तो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आला व अरफा सीरत के वो रुख हैं जिनकी हमें हिदायत की गई है। मोहतरम नाजरीन, किसी जमाने में एक गैर मुस्लिम ने इस्लाम कबूल किया तो उससे पूछा गया कि बता, इस्लाम की किस कदर ने या किस बात ने तुझे इस कदर मुतासिर किया कि तूने इस्लाम कबूल कर लिया। तो उसने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का सिर्फ एक वाकया मेरी हिदायत की वजह बन गया। कहने लगा, एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस लगी थी और असहाबे रसूल वहां जमा थे। एक शख्स ने अर्ज की कि हुजूर,
میرا بیٹا گم ہو گیا ہے اور کئی روز سے نہیں مل رہا، آپ دعا کر دیں کہ مل جائے۔ اس سے پہلے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ اقدس میں اٹھتے، ایک شخص جو باہر ہی کھڑا تھا اس نے عرض کی کہ حضور میں باہر سے ہی آیا ہوں، اس کے بچے کو پہچانتا ہوں، میں نے فلاں جگہ پر اس کے بیٹے کو دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے دیکھا ہے۔ باپ نے جب یہ سنا کہ میرا بچہ فلاں جگہ پر ہے تو اس نے دوڑ لگا دی۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اسے بلاؤ۔ اسے بلایا گیا تو آپ نے کہا کہ تجھے بہت جلدی ہے۔ اس نے کہا کہ حضور آپ جانتے ہیں کہ کئی دنوں سے میری آنکھیں اپنے بیٹے کو دیکھنے کے لیے ترس گئی ہیں۔ ممتا کی ماری ہوئی ماں نے کئی دنوں سے نہ کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ جلدی سے اپنی آنکھوں کو بھی ٹھنڈا کروں اور اس ماں کے دل کو بھی ٹھنڈک پہنچاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ضرور جاؤ، میں تمہارے جذبات سے آگاہ ہوں اور تمہیں روکنے کے لیے بلایا بھی نہیں ہے، لیکن بلانے کا بھی ایک مقصد تھا۔ کہنے لگا جی حضور ارشاد فرمائیے۔ فرمایا جب اپنے بیٹے کے پاس جاؤ اور اسے دوسرے بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوا دیکھو تو اسے بیٹا بیٹا کہتے ہوئے نہ بلانے لگ جانا، بلکہ اس کا جو نام رکھا ہے اس نام سے بلانا۔ کہنے لگا کہ حضور وہ میرا بیٹا ہے، اگر میں اس کو بیٹا کہہ کر پکاروں تو حرج بھی کیا ہے، میرا بیٹا ہی تو ہے وہ۔ حضور نے فرمایا تم کئی دنوں سے بچھڑے ہو، تمہارے لہجے میں بلا کی مٹھاس ہوگی اور تم نہیں جانتے ہوگے کہ ان بچوں میں کوئی یتیم بچہ بھی کھیل رہا ہوگا، اور جب تم اپنے بیٹے کو محبت سے بیٹا کہہ کر پکارو گے تو اس یتیم بچے کے دل پر چھڑیاں چل جائیں گی کہ کاش آج میرا باپ بھی زندہ ہوتا تو مجھے بھی یوں ہی بیٹا کہہ کر بلاتا۔ فرمایا کہ اپنا یہ شوق گھر میں جا کر پورا کر لینا۔ تو یہ اسلام کا مزاج ہے کہ کسی بیوہ کے سامنے اپنی بیوی سے پیار نہ کرو، غریب کے سامنے اپنی دولت کی نمائش نہ کرو، بلکہ ہمارے غریب نواز نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ اپنے گھر پکنے والے گوشت کی خوشبو سے اپنے غریب ہمسائے کو تکلیف نہ پہنچاؤ، یا پھر تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لو اور شوربے کی ایک پیالی ہمسایوں کے گھر بھی بھیج دو۔ اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ایسے طریقے سے کھانا پکاؤ کہ غریب آدمی کے بچے تمہارے کھانے کی خوشبو سے مچل نہ جائیں اور اپنے غریب باپ سے اس بات کی ضد نہ کرنے لگیں۔ اللہ اکبر! اگر انہوں نے ضد کر لی تو ان غریب بچوں کی آنکھوں کے آنسو کون پوچھے گا، کیونکہ باپ تو اس مسئلے کا حل کر نہیں سکے گا۔ تو کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو ماں اس ڈر سے، گلی میں پھر کھلونے بیچنے والا نہ آ جائے۔ تو حضور کی سیرت کے یہ عنوان جب ہم اپنی نئی نسل کے سامنے رکھیں گے تو لازمی بات ہے کہ ان کے دل میں حضور کی محبت پیدا ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں 7 لوگوں کے سامنے 7 کام نہ کرو۔ نمبر 1، فقیر کے سامنے دولت کا اظہار نہ کرو۔ نمبر 2، بیمار کے سامنے اپنی صحت و تندرستی کی بات نہ کرو۔ نمبر 3، کمزور کے سامنے اپنی طاقت کا مظاہرہ نہ کرو۔ نمبر 4، غمگین کے سامنے اپنی خوشی کا اظہار نہ کرو۔ نمبر 5، اسیر یعنی غلام کے سامنے اپنی آزادی کا چرچا نہ کرو۔ نمبر 6، بے اولاد کے سامنے اپنے بچے کی تعریف نہ کرو۔ نمبر 7، یتیم کے سامنے اپنے والدین کی خوبیاں بیان مت کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ درخواست ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف کا نذرانہ پیش کر دیں اور نیچے کمنٹ باکس میں اوکے لکھ دیں۔ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔